बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान मिर्ज़ा नदीम बेग, प्रोग्राम व्यूज़ ऑन न्यूज़ विद मिर्ज़ा नदीम बेग में। नाजरीन मोहतरम, आज 13 दिसंबर 2021 है और पीर का रोज़ है। पीर के रोज़ के ख़बरनामे के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे ख़बरनामे में स्पेन, यूरोप और दूसरे मुल्कों की ख़बरें भी शामिल होती हैं। आज की सबसे पहली ख़बर का ताल्लुक PIA से मुतल्लिक है कि यूरोपीय यूनियन की जानिब से पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन पर आयद पाबंदी के खात्मे की उम्मीद जाग उठी है। आलमी हवाबाजी की तंजीम अकाओ की जानिब से सिविल एविएशन अथॉरिटी के ऑडिट के से मुतल्लिक मस्बत पेशरफ्त सामने आई है, जिसके बाद पाकिस्तानी जहाज़ों पर आयद पाबंदी के खात्मे के इम्कानात पैदा हो गए हैं। ज़राए ने यह भी बताया है कि अकाओ की ऑडिट टीम 15 रोज़ में हतमी रिपोर्ट SSC को फराहम करेगी। अकाओ की रिपोर्ट की सिफारिशात की मद में पाकिस्तान पर पाबंदी ख़त्म होने के इम्कानात रोशन है और लोग दोबारा एक मरतबा फिर यूरोप से PIA का सफ़र कर सकेंगे। क्रिसमस और फेस्टा दे रईस में लोगों ने बच्चों के लिए तोहफ़े देने के लिए खिलौने ख़रीदना है, मगर इस मौका पर पुलिस मोसेस दे स्क्वाड्रा ने ख़बरदार किया है कि वालिदैन बच्चों के लिए खिलौने ज़रूर ख़रीदें, मगर ड्रोन तैयारे की कोई किस्म भी खिलौनों की मद में नहीं आती और इसे मत ख़रीदा जाए। पुलिस मोसेस ने मज़ीद कहा है कि ड्रोन उड़ाने की इजाज़त भी नहीं है, क्योंकि इसके उड़ाने में ख़तरात मौजूद होते हैं। मोसेस दे स्क्वाड्रा ने बताया है कि ड्रोन उड़ाने पर जुर्माना भी हो सकता है और इस जुर्माने की रकम 2,25,000 यूरो तक हो सकती है। अगर तकरीबात में एहतियात न बरता गया तो कतालूनिया में क्रिसमस के मौका पर ICU में दाखिल होने वाले मरीजों की तादाद 500 तक पहुंच सकती है और अगर ऐसा हुआ तो कोविड के हवाले से पाबंदियों में इजाफा हो सकता है। लिहाजा क्रिसमस डिनर और तकरीबात का इनकाद न किया जाए। इस बात का ऐलान कोविड की साइंसी एडवाइजरी कमेटी की सदर मैग्दा कैम्पिन्स ने किया। उन्होंने मज़ीद कहा कि ICU में मरीजों की तादाद में इजाफा बाइस तशवीश है। इस वक्त कतालूनिया के ICU में मरीजों की तादाद 242 है। कतालूनिया में अमवात का हिंसा एक बार फिर एक हफ्ते में 50 तक पहुंच गया है। कतालान महकमा सेहत के मुताबिक 29 नवंबर से 5 दिसंबर तक खित्ते में 55 अफराद की हलाकतें हुई हैं। कोविड की 5वीं लहर में एक हफ्ते में अमवात की तादाद 232 तक जा पहुंची थी। कतालूनिया के इलाके आल्त कैम्प में एक मोटरसाइकिल सवार ट्रैफिक हादसे में हलाक हो गया। इत्तला मिलने पर पुलिस, मोसेस दे स्क्वाड्रा, फायर ब्रिगेड और मेडिकल टीम मौका पर पहुंच गई, मगर वो मोटरसाइकिल सवार को ना बचा सके। कतालूनिया के इलाके आल्त कैम्प में एक मोटरसाइकिल सवार ट्रैफिक हादसे में हलाक हो गया। इत्तला मिलने पर पुलिस, मोसेस दे स्क्वाड्रा, फायर ब्रिगेड और मेडिकल टीम मौका पर पहुंच गई, मगर वो मोटरसाइकिल सवार को ना बचा सके। इस हादसे के साथ रवां साल 2021 में कतालूनिया के इंटर अर्बन नेटवर्क पर ट्रैफिक हादसात में 126 अफराद हलाक हो चुके हैं। जर्मनी का पार्लियामेंट का रुकन बनने के लिए यहाँ का पैदाइशी होना ज़रूरी नहीं है। 28 साल इराकी नज़ाद कासिम ताहिर सालेह इराक में पैदा हुए और वो जर्मन पार्लियामेंट के रुकन हैं। जर्मन पार्लियामेंट की 1/3 अरकान की एवरेज उम्र 40 साल से कम है। कासिम ताहिर सालेह का कहना है कि जर्मन पार्लियामेंट का रुकन बनना अब तक मेरे लिए नाकाबिल यकीन है। उनका मज़ीद कहना था कि मेरा एक महाजिर से रुकने पार्लियामेंट तक का सफ़र ये जाहिर करता है कि जर्मनी में महाजरीन और तारकीन वतन अगर सोशल इंटीग्रेशन पर तवज्जो दें तो वो अपना मुस्तकबिल संवार सकते हैं। कासिम ताहिर सालेह ने जर्मनी की अमली सियासत में दौरान तालिब इल्मी हिस्सा लिया और नस्ल परस्ती और महाजरीन के खिलाफ नफरत के खिलाफ आवाज़ बुलंद की। वो जर्मनी की ग्रीन पार्टी के मेंबर हैं। 2018 में जर्मन शहरियत लेने के बाद वो सियासत में फ़ाल हो गए थे और पहली बार पार्लियामेंट के रुकन बन गए। कासिम सिविल इंजीनियर हैं और उनकी तवज्जो मुल्क के रिहायशी मंसूबों को बेहतर बनाना है। यूरोपीय यूनियन के रुकन मुल्क जर्मनी में अफरादी कुव्वत को पूरा करने के लिए दुनिया भर से तारकीन वतन की तादाद को बढ़ाने के इक़दाम किए जा रहे हैं। इस सिलसिले में जर्मन हुकूमती इत्तेहाद की सबसे जूनियर पार्टी फ्री डेमोक्रेट्स मुल्क में इमिग्रेशन में इजाफे की भरपूर हमायत करेगी। यूरोप की सबसे बड़ी और दुनिया की चौथी सबसे बड़ी मईशत जर्मनी में 40 से 59 साल की उम्र के अफराद की तादाद करीबन 24 मिलियन है, जबकि 65 साल से ज़ायद उम्र के अफराद की तादाद 18 मिलियन है। जर्मन की कुल आबादी लगभग 80 मिलियन है। जर्मनी की फेडरल एम्प्लॉयमेंट एजेंसी के सरबराह के मुताबिक जर्मनी को हर साल 4 लाख तारकीन वतन की ज़रूरत है।
تازہ ریسرچ کے مطابق جرمنی، سویڈن اور نیوزی لینڈ میں کرونا وبا کے دوران شہریوں کے حقوق کے خلاف اقدامات نہیں اٹھائے گئے۔ ریسرچ کے مطابق جرمن شہری کرونا وبا کے دوران اچھے طرز حکومت اور جمہوریت سے مستفید ہوئے۔ جرمن جمہوریت اور ریاستی ادارے کرونا وائرس کی وبا کے دوران مضبوط ثابت ہوئے ہیں۔ یہ بات برٹیلسمین فاؤنڈیشن کی جانب سے 29 صنعتی ممالک میں کیے گئے ایک جائزے سے سامنے آئی ہے۔ عالمی ادارہ صحت WHO نے کہا ہے کہ کرونا وائرس کی نئی تبدیل شدہ شکل اومیکرون دنیا کے 60 سے زائد ممالک میں پہنچ چکی ہے اور یہ بہت بڑا عالمی خطرہ ہے۔ جب بات ہو 100% حلال کھانوں کی تو ایک ہی نام، عادل تندوری ریسٹورنٹ۔ بارسلونا میں مہمان نوازی کا پہلا نام عادل تندوری ریسٹورنٹ، بر صغیر کے روایتی حلال کھانوں کا مرکز۔ گرل تندوری روسٹ، چکن اور مٹن ٹکا، سبزیاں اور تڑکے والی دالیں، رس ملائی اور فالودہ۔ قاری عبدالرحمان کی فخریہ پیشکش، غریب و امیر کے لیے۔ بارسلونا کے قلب میں واقع عادل تندوری ریسٹورنٹ کا یہ استے نمبر 9 نزد دراسانہ ہاسپٹل، بارسلونا۔ برطانیہ میں کرونا وائرس کے اومیکرون ویریئنٹ کے کیسز میں اضافہ ہو رہا ہے۔ اومیکرون کے مجموعی کیسز کی تعداد 3137 تک جا پہنچی ہے۔ رپورٹس کے مطابق اومیکرون کے پھیلاؤ میں اضافے کے بعد کرونا الرٹ لیول بڑھا کر 4 کر دیا گیا ہے۔ کرونا الرٹ لیول 4 کا مطلب وبا کا پھیلاؤ بہت زیادہ ہے۔ برطانوی وزیر اعظم بورس جانسن نے کہا ہے کہ ملک میں کرونا وائرس کا نیا ویریئنٹ اومیکرون غیر معمولی تیزی سے پھیل رہا ہے۔ اس تناظر میں انہوں نے لوگوں پر زور دیا ہے کہ وہ اس سال کے اختتام تک کووڈ ویکسین کی ایک اضافی خوراک یا بوسٹر ڈوز لگوائیں، لیکن اس صورتحال میں جب ویکسینیشن کی تکمیل کو 3 ماہ گزر چکے ہوں۔ آسٹریلیا میں ہزاروں افراد نے کرونا اقدامات اور اعلان کردہ لازمی ویکسینیشن کے قوانین کے خلاف احتجاجی مظاہرہ کیا۔ پولیس کے مطابق ویانا کے مرکز میں ہونے والی ریلی میں تقریباً 15,000 افراد نے شرکت کی۔ اٹلی کے جزیرے سسلی میں گیس دھماکے کے بعد متعدد رہائشی عمارتیں گر گئی۔ حکام کے مطابق حادثے میں 4 افراد ہلاک ہو گئے ہیں جبکہ 5 افراد لاپتہ ہیں۔ اس کے علاوہ 2 خواتین کو گرنے والی عمارت کے ملبوں سے بحفاظت نکال لیا گیا ہے۔ امریکہ کی 6 ریاستوں میں آنے والے طوفان اور تیز ہواؤں کے بگولوں کی زد میں آ کر ہلاک ہونے والوں کی تعداد 90 سے تجاوز کر گئی ہے جبکہ درجنوں افراد اب بھی لاپتہ ہیں۔ 30 بگولوں نے متعدد قصبات کو صفحہ ہستی سے مٹا دیا ہے۔ امریکہ میں تباہ کن طوفانی بگولوں کے بعد صدر جو بائیڈن نے متاثرہ 6 ریاستوں کے لیے بلا روک ٹوک امداد کے وعدہ کیا ہے۔ صرف ریاست کینٹکی میں تقریباً 70 افراد کے ہلاک ہونے کا خدشہ ہے جبکہ لاپتہ افراد کی تلاش جاری ہے۔ اطلاعات کے مطابق متاثرہ علاقوں میں ہلاکتوں کی تعداد 100 سے زائد بھی ہو سکتی ہے۔ دکانوں اور سپر مارکیٹس میں سیکورٹی کیمروں اور کیش رجسٹرار کی خرید و فروخت اور انسٹالیشن کے لیے ہم سے رابطہ کریں۔ عمدہ سروس اور معیار ہماری پہچان۔ ہمارا رابطہ نمبر 643846 برطانیہ میں کنزرویٹو پارٹی کے ایک سابق وزیر کی جانب سے اپنی بیوی کا ریپ کرنے اور انہیں جسمانی طور پر ہراساں کرنے کا کیس سامنے آیا ہے۔ فیملی کورٹ کے جج نے فیصلے میں کہا ہے کہ 51 سالہ اینڈریو گرفتھس نے رکن پارلیمنٹ کیٹ گرفتھس کو زبردستی جنسی تعلق قائم کرنے پر مجبور کیا۔ واقعے کی رپورٹ کے بعد جولائی 2018 میں انہوں نے اپنے عہدے سے استعفیٰ دے دیا تھا۔ سابق MP نے بیوی کے لگائے گئے الزامات کی تردید کی ہے اور ریپ کے الزام کی سختی سے تردید کی اور اب دونوں میں طلاق بھی ہو چکی ہے۔ ارجنٹینا کے آن جہانی لیجنڈ فٹ بالر ڈیاگو میراڈونا کی گھڑی چوری کرنے والے بھارتی شہری کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ فرانسیسی خبر رساں ادارے اور بھارتی میڈیا رپورٹ کے مطابق میراڈونا کی دبئی سے مبینہ طور پر چوری ہونے والی گھڑی بھارت کی شمال مشرقی ریاست آسام سے برآمد ہوئی ہے۔ پولیس کے مطابق سوئس ساخت کی قیمتی گھڑی واجد حسین نامی شہری کے پاس سے برآمد ہوئی ہے جسے حراست میں لے لیا گیا ہے۔ ملزم کے بارے میں یہ دعویٰ کیا گیا ہے کہ وہ دبئی سے گھڑی چرانے کے بعد گرفتاری سے بچنے کے لیے بھارت فرار ہو گیا تھا۔ ناظرین محترم، یہ تھا آج کا خبر نامہ جو میں آپ کی خدمت میں لے کر حاضر ہوا تھا۔ امید ہے کہ آپ کو ہمارا یہ سیگمنٹ پسند آئے گا۔ آپ سے گزارش یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل BBC اپڈیٹ TV کو سبسکرائب کریں، اس کے پروگرام کو لائک کریں اور کمنٹ باکس میں آ کر کمنٹ کرنا مت بھولیے۔ آپ کا کمنٹ کرنا ہماری عزت افزائی اور حوصلہ افزائی کا سب سے بڑا ذریعہ ہوتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں ایمان اور صحت کی سلامتی کے ساتھ زندہ رکھے اور ہمارا خاتمہ ایمان کے اوپر کرے اور روز محشر نبی کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت اور زیارت نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اسی دعا کے ساتھ اپنے میزبان مرزا ندیم بیگ کو کل تک کے لیے اجازت دیجیے۔ انشاءاللہ کل دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضری ہوگی، تب تک اللہ حافظ۔